अल्लाह से वादा किया है, मैंने क्यों नहीं पूछना। फिर कौम को दावत दी, कौम समझती नहीं है, उनको समझाने के लिए उनके बुत खाने में दाखिल होकर बुतों को पाश पाश किया। कौम ने बोला, पूछा, अंत फालता हाज़ा बि आलिहतिना या इब्राहिम, ये आपने किया है? कहा इनसे पूछो। तो खुद ही कहने लगे सर झुका के, मा हाउला यंतिकुन, इब्राहिम आपको पता है ये नहीं बोल सकते। उफ़्फ़िल लकुम वलिमा तअबुदून, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, इनको अपना खुदा मनाते हैं। इसके समझ आ गई, इसके बावजूद जलाने का फैसला। क़ालू हर्रिक़ूहू, तो इकबाल क्या कहते हैं, बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में, परवाह नहीं। फिर हुक्म मिला, अपने बेटे को, नन्हे से बच्चे को इसकी माँ के साथ मेरे घर के सामने छोड़ आओ। पूछा क्यों? नहीं, वीरान इलाका है, कुछ भी नहीं है, कोई आबादी नहीं है। अल्लाहु अकबर, छोड़ के आंखों में आंसू लिए हुए लौट आए। वही बच्चा जब जरा भागने दौड़ने वाला लग गया तो हुक्म मिला, इस अपने लखते जिगर को मेरी राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाइए। आपने पूछा क्यों? नहीं पूछा। बच्चे को दिया, मीना में लिटाया, छुरी चला रखनी दी, चला दी। जब पट्टी खोली तो देखा इस्माइल मुस्करा रहे हैं और एक मेंढा ज़िबा हुआ पड़ा है। ये है माज़िन फ़िया हुक्मुक, अदलुन फ़िया क़ज़ाउक। ए परवरदिगार, मेरे बारे में आप जो भी फैसला फरमाएं उससे अच्छा फैसला कोई हो नहीं सकता। मैं कहता हूँ हमेशा, बच्चे के लिए उसकी माँ का फैसला और बंदे के लिए उसके रब का फैसला, उससे अच्छा फैसला कोई नहीं। लिहाजा अपने सारे मामलात किसके सुपुर्द किया करो? अल्लाह, अपने रब के। और वो क्या कहता है, मैं यतवक्कल अलल्लाह, जो मुझ पर तवक्कुल करता है अपने मामलात मेरे सुपुर्द कर देता है, फहुवा हस्बुहु, तो अकेला अल्लाह ही उसके लिए काफ़ी हो जाया करता है। अल्लाहु अकबर, ये तमहीद है। और हुजूर अब मांगने लगे हैं, अस्अलुका बिकुल्लि इस्मिन हुवा लक, परवरदिगार मांगने आया हूँ, आपको किस नाम से पुकारूं? एक एक नाम लेके पुकारता हूँ, एक एक नाम का वास्ता लेके मांगता हूँ। क्या मांगता हूँ? अंता जालल कुरान रबीअ क़ल्बी, अल्लाह इस कुरान को मेरे दिल की बहार बना दे। अल्लाह व नूर सदरी, मेरे सीने का नूर बना दे। वजला हुस्नी व ज़हाब हम्मी व गम्मी, और मेरे जितने दुख और गम है इसकी बरकत से दूर फरमा दे। आओ मिल के मांगते हैं, अल्लाह कुरान मजीद को हम सब के दिलों की बहार बना दे। ये आमीन इस तरह नहीं, नाश्ता नहीं मिला, ऊंची आवाज से आमीन कहे। अल्लाहु अकबर। अल्लाह कुरान मजीद को हम सब के दिलों की बहार बना दे। आमीन। हम पढ़ें, हम सुने, हमारे गुलिस्तान कल्ब में तेरे प्यार और मोहब्बत के फूल खिल उठा करे। अल्लाह इस कुरान मजीद को हमारे दिलों की बहार बना दे, हमारे सीनों का नूर बना दे और हमारे दुखों का मदावा बना दे। आमीन अल्लाहुम्मा रब्बना आमीन। अब चंद मिनटों में मैंने आपसे बातें कर ली हैं और बातें कुरान के हवाले से करनी है, मैंने कुरान सुनाना है। मैं फिर एक सवाल पूछ लूँ जो हमेशा पूछता हूँ कि जब कुरान सुनाया जाए तो कौन हमसे मुखातिब होता है, हमसे कौन बातें करता है? बोलो अल्लाह। ये एक दो बंदे, जब मैं सवाल करूं, भाई मेरी तकरीर नहीं है, ये तो क्लास है, मैं सवाल करूं सब बाजमात बच्चों की तरह ऊंची आवाज में जवाब दे। जब कुरान सुनाया जाता है तो हमसे मुखातिब कौन होता है? अल्लाह। अल्लाहु अकबर, जज़ाकल्लाह। तो फिर सुनो, मेरा दोस्त मुझसे बात करे मैं मोहब्बत से सुनूं, मेरे बुजुर्ग मुझसे बात करे मैं अदब से सुनूं, और मेरा रब मुझसे बात करे मैं मोबाइल देखूं, मैं इधर देखूं, मैं उधर देखूं। अब सुन लीजिए, चंद मिनटों के लिए कोई किसी के हाथ में मुझे मोबाइल नजर ना आए, कोई साहब किसी से बात करते हुए नजर ना आए, दाएं बाएं देखते हुए नजर ना आए। मैं कहा करता हूँ, आंखें झपकने की इजाज़त है, भटकने की इजाज़त नहीं है। हम पूरी तरह से एक एक लोग कुरान सुन रहा हो, ये हुक्म मेरा नहीं है कि कुरान का है, इस पर भी कुरान सुन लो।
اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، جب تمہیں قرآن سنایا جائے تو مجسمہ سماعت بن جایا کرو، سب کچھ چھوڑ کر اسی کی طرف توجہ کیا کرو۔ اس کا مطلب میں بچوں کو ہمیشہ سمجھاتا ہوں، تمہارے دونوں کان سن رہے ہوں، دونوں آنکھیں دیکھ رہی ہوں، دماغ اس پر غور کر رہا ہو، اور وہ پیغام کہاں اتر رہا ہو؟ بولو، دل میں، دل کے اندر اتر رہا ہو۔ یہ ہے قرآن سننے کا طریقہ۔ اللہ اذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعینہم تفیض من الدم، ذرا دیکھو قرآن سنتے ہیں کس طرح آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ بہنے لگتے ہیں۔ تو میں دعا کیوں نہ کروں، ہم بھی منگتے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ یہ میرے عزیز و اقارب ہیں، اللہ آپ سے پیار، آپ کے پیار، آپ کا کلام سننے آئے ہیں، ہم سب کو ایسا قرآن سننے والا بنا دیں۔ اللہ اکبر۔ اور قرآن پڑھیں کیسے؟ یہ بھی سن لیں، اللہ کے رسول ایک مقام سے گزرے، ایک نوجوان قرآن پڑھ رہے ہیں، روتے جا رہے ہیں، رک گئے، ساتھیوں سے فرمایا اتلوا القرآن وابکوا، یہ ہے قرآن پڑھنے کا طریقہ، قرآن کی تلاوت کیا کرو اور رویا کرو۔ اللہ ہمیں ایسا قرآن پڑھنا نصیب فرما دے، اونچی آمین کہہ۔ آمین۔ اللہم ربنا۔ یہ بزرگوں کو جگا دیجئے جو مراقبے میں گئے ہوئے ہیں۔ یس، یہ میرے گھر جا کے سوئیے گا، یہاں نہ سوئے گا۔ اللہ اوکے، اللہ اکبر۔ میں دو باتوں کا ذکر کیے بغیر نہیں رہ سکتا اپنی بات شروع کرنے سے پہلے۔ محترم پروفیسر ڈاکٹر اختر اعظمی صاحب نے آج پہلی مرتبہ مجھے صحیح تعارف حاصل ہوا ڈاکٹر عبدالخالق صاحب کا، مرحوم کا، اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے، اپنے مقبول بندوں میں شامل فرمائے۔ دوسری بات، پروفیسر راؤ اختر علی صاحب نے بڑے خوبصورت انداز میں دلائل کے ساتھ پوری تاریخ ہمارے سامنے رکھی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ان کی گفتگو میں ایک یہ بھی آیت آئی تھی، ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا، تمہیں شک ہو اس کتاب کے، اللہ کی کتاب ہونے میں، تو کیا کرو؟ فاتو بسورۃ من مثلہ، تو اس جیسی ایک صورت بنا لاؤ۔ نہ بنا لائے، نہ آج بنا سکے ہیں، نہ قیامت تک بنا سکتے ہیں۔ قرآن نے خود کہہ دیا ان لم تفعلوا ولن تفعلوا، اگر نہ کر سکو سن لو، ساری دنیا کے لوگ بھی مل کر قیامت تک نہیں کر سکیں گے، ممکن ہی نہیں ہے۔ ہاں، یہاں میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، کیوں ممکن نہیں ہے؟ اس کا جواب مجھے چاہیے۔ کیا عرب اس وقت جن کو چیلنج دیا گیا تھا وہ سارے عرب تھے؟ دو چار جملے گھسیٹ نہیں سکتے تھے؟ بات صرف یہ نہیں تھی، لینگویج اس میں کوئی شک نہیں، قرآن کی زبان معجزہ ہے۔ لبید بہت بڑا شاعر مسلمان ہو گیا تھا، لوگوں نے پوچھا بڑے دن ہو گئے آپ کا کوئی تازہ کلام نہیں سننے میں آیا، تو اس نے کیا جواب دیا تھا؟ اب بادل قرآن، اب قرآن کے بعد میں اپنا کلام پیش کروں، مجھے شرم آتی ہے۔ یہ ایک مقام، واہ، لینگویج اس کی زبان معجزہ، کوئی شک نہیں۔ لیکن میں ایک اور طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں، اس کا پیغام بھی معجزہ۔ کیا مطلب؟ یہ جو چیلنج دیا اس جیسی ایک صورت بنا لو، وہ کیوں نہیں بنا سکے؟ آج بھی نہیں کر سکے، قیامت تک نہیں کر سکیں گے۔